अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब अली, मेरा नाम सुहैल है, मैं कराची से बोल रहा हूँ। मुझे आपसे ये सवाल पूछना था कि अगर कोई आदमी गरीब है, माली इस्तात नहीं रखता उम्रे की हज की, उससे कोई आदमी उम्रा या हज करा दे तो इसके बारे में आप क्या फरमाते हैं? या कोई कर्जखा हो, उस पर कर्जा लोगों का, कोई दूसरा आदमी उसका कर्जा अदा करने के बजाय उस आदमी को उम्रा करा दे तो इसके बारे में आप क्या फरमाते हैं? इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? ये नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। रमज़ान के बाद अल्लाह के फजल व करम से हज के अय्याम शुरू हो गए हैं और आने वाले दिनों में तो हज की फ़्लाइटें भी सऊदी अरब में लैंड करनी शुरू हो जाएंगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हुज्जाज बैतुल्लाहिल हराम के लिए आसानियाँ फ़रमाए, अमन और सलामती से इस मुल्क में आएँ और अमन और सलामती से ही वापस लौटें और इनके सफ़र को सफ़र मुबारक बना दे, काबिल क़द्र सई और माफ़ किया हुआ गुनाह बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। हम रमज़ान के बाद इस वक्त शव्वाल से गुज़र रहे हैं और शव्वाल के बाद ज़िलक़ादा और ज़िलहज्जा, जहाँ के मुसलमान पूरी दुनिया के मक्का मुकर्रमा में जमा होंगे और हम एक ऐसे शहर में बैठे हैं जो कि हरमैन का दरवाज़ा कहलाता है। यहीं से लोग गुज़र कर मक्का और मदीना दाखिल होते हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमसे भी और उन लोगों से जो कि हुज्जाज बैतुल्लाहिल हराम की खिदमत कर रहे हैं, उनकी खिदमतों को कबूल फरमाए। ख़ास तौर पर खादिमुल हरमैन शरीफैन मलिक सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़, जो सऊदी अरब के सरपरस्त आला है, जो कि हुज्जाज बैतुल्लाहिल हराम की खिदमत को अपने आप को जलालतुल मलिक न कहकर ये कहलवाना पसंद करते हैं कि मैं इनका खादिम हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी खिदमत को और हमारी सबकी खिदमत को अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। ये भी खिदमत है ना कि हम आपके दीनी मसाइल का हल लेकर आपके घर जवाब दे देते हैं। जी हाँ, आज जो पूछा गया है, किसी दूसरे के अखराजात पर हज करने में कोई हरज नहीं है। इसका चाहे वो उसका बेटा हो या कोई दूसरा उसका रिश्तेदार हो या गैर रिश्तेदार हो, इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि आपका कोई रिश्तेदार ही आपको हज कराए। बल्कि अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक के बारे में मशहूर है, आप के साथ 200, 300 लोग हज किया करते थे और आप अपने पैसों से उन लोगों का हज करवाया करते थे। तो ऐसे लोग अल्लाह करे कि उम्मत में हों और अपने इस जो अल्लाह ताला ने उनको माल से नवाजा है, उसकी खैरात और बरक़ात और सदक़ात से उम्मत को भी माला माल करें और ऐसे लोगों को हज कराएं, ज़रूरतमंदों की ज़रूरतों को पूरा करें। मुस्तकिल जो फतवा कमेटी है सऊदी अरब की, उससे भी इसी तरह का सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उसके फ़रीज़े की अदायगी के सही होने पर इसका कोई असर नहीं कि उसने अपने माल से हज में कुछ खर्च किया है या खर्च नहीं किया, बल्कि इसके अलावा हज का बहुत ज़्यादा ख़र्चा किसी और ने अगर बर्दाश्त किया है तो इस बिना पर हम ये कहेंगे कि अगर तो उसके हज में शुरूत और अरकान वाजिबात मुकम्मल तौर पर पाए जाते थे तो उसका फ़र्ज़ अदा हो चुका है, अगरचे उसका ख़र्चा किसी और ने ही बर्दाश्त किया हो। ये सऊदी अरब की फतवा कमेटी है। एक और फतवे में सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म ने फरमाया कि जब बेटा अपना फ़रीज़ा हज अपने वालिद के माल से अदा करे तो उसका हज सही होगा। तो खुलासा कलाम ये हुआ कि अगर आपको हज बैतुल्लाह की सआदत के लिए कोई मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, अगर आपके ख़र्चे को बर्दाश्त कर रहा है, अल्लाह करे कि ऐसे लोग वजूद में आए तो उनके ख़र्च अदा करने से उन्हें निहायत ही अजर व सवाब मिलेगा, बड़ा अजर अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाएगा और आपको भी आपका हक़ भी अजर जो आपका हज है वो हज फ़र्ज़ जो फ़र्ज़ आप पर हुआ है वो अल्लाह के फज़ल व करम से अदा हो जाएगा। मुझे उम्मीद वज़ाहत हो गई होगी। अलबत्ता
جو بات میں یہاں شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے یہاں بہت سارے لوگ ہیں جو بھیک مانگ کر حج کا سفر جمع کرتے ہیں، جا جا کے ہر دروازے پر دستک دیتے ہیں۔ ان کے لیے دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس کی جو استطاعت، اس کا جو حج کا جو فریضہ ہے وہ استطاعت سے جوڑا ہے۔ من استطاع الیہ سبیلا، جو استطاعت رکھتا ہو۔ اگر آپ استطاعت نہیں رکھتے تو گھر گھر جا کر در در بھٹکنے کی کوشش نہ کریں، اپنی عزت کو آرام سے محفوظ ترین جگہ پر رہیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے وسائل میں آسانی فرما دے، یا اللہ رب العالمین عبداللہ ابن مبارک جیسی شخصیت آپ کے دروازے پر بھیج دے۔ کوئی بعید نہیں ہے، واللہ کوئی بعید نہیں ہے۔ اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ رب العالمین آپ کو حج بیت اللہ کی زیارت سے بھی نواز دے گا۔ ایک بڑا قصہ مشہور ہے، مصر میں ایک صاحب اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتے تھے۔ یہ ایک اصل میں بہت مصری عالم ہیں، بڑے مشہور عالم ہیں، انہوں نے اپنی ویڈیو میں نقل کیا ہے یہ قصہ۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ایک آدمی سجدے میں اپنے رب سے دعا کر رہا تھا کہ اللہ مجھے حج کرنا ہے، اللہ مجھے حج کرنا ہے، وہ ہر اسی نماز میں وہ بیٹھا ہوا بیچارہ سجدے کے اندر اللہ مجھے حج کرا دے، اللہ مجھے حج کرا دے۔ اب جب بار بار وہ یہ دعا کرتا رہا تو ایک شخص اس کے برابر میں بیٹھا ہوا تھا قاہرہ میں، تو اس نے پوچھا کہ محترم آپ حج کرنا چاہتے ہیں تو آپ حج کے لیے اپلائی کر دیں، اللہ آسانی فرمائے گا۔ اس نے کہا صاحب میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، میں کہاں سے حج کروں گا؟ میں تو اللہ سے مانگ رہا ہوں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ سے مانگو اگر کسی چیز کی آپ کو ضرورت ہو۔ تو وہ جو شخص تھا جو اس کے برابر میں بیٹھا ہوا تھا وہ نماز پڑھنے والا سفارتکار تھا اور سعودی ایمبیسی کا اعلیٰ عہدیدار۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، آپ ایک کام کریں، یہ میرا کارڈ ہے اور آپ اپنا پاسپورٹ صبح کو مجھے لا کر دے دیں میرا آفس میں انشاءاللہ تعالی آپ کے حج کی ادائیگی کا بندوبست کرتا ہوں۔ تو حج کی ادائیگی کے بندوبست کے لیے سعودی سفارتکار نے یا تو حکومت کے خرچے پر یا اپنے خرچے پر، کیونکہ ہر سال خادم الحرمین شریفین علیہ السلام کی جانب سے بھی ہزاروں لوگوں کو، ہزاروں مسلمانوں کو حج کرایا جاتا ہے، اور ان کا تعین بھی کمیونٹی کی جو ذمہ دار لوگ ہیں یا جو جمعیتیں ہیں، جو جماعتیں ہیں، جو تنظیمیں ہیں، وہی ریکمنڈ کرتی ہیں اور وہی پھر سفارت خانے کو ایسے لسٹ دیتی ہیں جو کہ اگر آپ بھی فری میں حج کرنا چاہتے ہو تو ایسی آرگنائزیشن سے مل کر رہیں، جیسے مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند ہے، ان سے ملے تاکہ، یا پاکستان کی مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان ہے، ان لوگوں سے ملیں۔ یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حج کے لیے آسانیاں فراہم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس ویڈیو کو کئی لوگوں کے فری میں حج کرنے کا سبب بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ اور جب آپ آئیں کال میں، اگر آپ کو کسی طرح کا کوئی سوال درکار ہو، اس کا جواب اگر آپ پوچھنا چاہتے ہو تو مجھے آپ کال کر لیں۔